अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबको प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। आपकी मेज़बान डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। और जुम्मतुल मुबारक का ख़ास दिन, बड़ा दिन, और ये कहते हैं कि जुमे का दिन जो सबसे बड़ा दिन होता है, ये हर हफ्ते में एक ईद है मुसलमानों के लिए। एक ऐसी सेलिब्रेशन है कि जुम्मतुल मुबारक के ख़ास दिन के मौके पे इसकी फ़जीलत और अहमियत भी बहुत ज़्यादा है, और साथ ही इसमें दुआ की कबूलियत के कुछ औकात इस तरह के हैं कि अगर उन औकात में दुआ मांगी जाए तो कबूल भी होती है, मंजूर भी होती है। और अगर सबसे बड़ी बात कि हमारे पास रबीउल अव्वल का ख़ास महीना हो, बड़ा महीना हो, सबसे बड़ा महीना हो, और फिर साथ ही जुम्मतुल मुबारक का दिन भी हो, तो फिर ये सोने पे सुहागे वाली बात हो जाती है। तो आज का दिन बड़ा दिन है, क्योंकि रबीउल अव्वल का ये सारा महीना जो है वो जारी और सारी है, जोश व खरोश के साथ आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलाद मना रहे हैं। और मेरे आका की आमद पर जो खुशियाँ मनाई जा रही हैं सारे मुल्क में और मुल्क से बाहर भी, जहाँ जहाँ मुसलमान बसते हैं, ना सिर्फ मुसलमान बल्कि दूसरी अक़लियतें भी, दूसरे लोग भी, क्योंकि वो पूरी इंसानियत के लिए रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजे गए। तो सब जगह पर खुशी का इजहार किया जा रहा है, और पूरा महीना ही रहमत लिल आलमीन का महीना जो है इसको इससे मंसूब कर दिया गया है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने भी इसको बहुत अच्छा इसका इनिशिएटिव लिया है कि पूरा महीना ही जो है वो कॉन्फ्रेंसेस भी होंगी, रहमत लिल आलमीन का पूरा महीना मनाया जा रहा है, जिसमें नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुतबात वगैरह भी जो है वो इसमें शामिल हैं। तो ये एक बहुत अच्छी बात है। इसी को आगे बढ़ाते हुए हमने भी आज अपने प्रोग्राम को कुछ इसी लिहाज से जो है वो तरतीब दिया है कि हम कोशिश करें कि हम अदब मुस्तफ़ा सीखें, हम सीखें अदब के वो तकाज़े जो मेरे आक़ाए दो जहाँ हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताए हैं। लेकिन अफसोस कि हम बहुत मसरूफ़ कौम हैं, हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम अदब के वो तकाज़े सीख सकें जो हमसे डिमांड करते हैं। अल्लाह फरमाता है कि मैं और इंसान एक काम मिलकर करते हैं, और बताइए कि क्या? ज़ाहिर है कि दरूद पाक का नजराना पेश करते हैं। मेरे अल्लाह भी अपने आक़ाए दो जहाँ, अपने महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, जिन्हें पूरी दुनिया जिनके लिए बना दी, मोहब्बत में बना दी, उन पे दरूद के नजराने पेश करते हैं। और साथ ही इंसानों से भी ये कहा जाता है कि जब तक आपकी मोहब्बत मुस्तफ़ा के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ प्योर नहीं होगी, तब तक कोई अल्लाह की रहमत का भी उस तरह तलबगार नहीं है, जब तक आप सबसे पहले वसीला मोहम्मद से मांगिए। तो आज हम इसी पे बात करेंगे, और अदब के तकाज़े जो है वो हमें ये कहते हैं कि आज हमें सीखना है कि सहाबा इकराम कैसे मेरे आक़ाए दो जहाँ का अदब किया करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और अदब के तकाज़े क्या हैं, हमें ये रबीउल अव्वल का महीना कैसे मनाना है। इस पे हमारे साथ मौजूद हैं मेरे बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छा बयान करते हैं, बहुत अच्छे स्कॉलर हैं और बच्चों को पढ़ाते भी हैं, और साथ ही अदब के तकाज़े के लिहाज से आज जो स्पेशल बात करेंगे, हमारे साथ हैं मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। नाम के साथ भी माशाल्लाह जो है वो मुस्तफ़ी लगता है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, आप खैरियत से हैं? जी मैं ठीक हूँ, करम अल्लाह की ज़ात का बहुत शुक्र है। आज बहुत बड़ा दिन, बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ा महीना है हमारे पास। कोई बात तो अदब के तकाज़े हैं। हम इस अदब से शुरू करते हैं कि हमें इस अदब को सीखना कैसे है। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो डॉक्टर साहिबा कि आज आपने एक मरतबा फिर मुझे हर दिल अज़ीज़ प्रोग्राम में अपना इजहार ख़याल करने का मौका दिया। आपने बड़ा ख़ूबसूरत इंट्रो पेश किया नाजरीन के सामने, और अपने ख़यालात का इजहार करते हुए आपने 2-3 जुमले बड़े ईयर कैचिंग बोले कि ये उनमें एक जो इंतहाई खूबसूरत बात थी वो ये थी कि तमाम महीनों से अफजल वो ये महीना माह रबीउल अव्वल का है। और उस अफजल तरीन महीने में अगर इंसान को सैयदुल अय्याम जुमातुल मुबारक मुयस्सर आ जाए तो फिर सोने पे सुहागा हो जाता है। ये बात बड़ी खूबसूरत आपने इरशाद फरमाई। मैं इसी पर एक बात नाजरीन तक पहुंचा कर तो हम अपने अगले टॉपिक की तरफ आते हैं। ये जो आपने बात कही ना कि तमाम महीनों से अफजल, तो इस बात में कोई शक नहीं है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है, आका अलैहिस्सलाम से पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मता वाजबत लकल नबुव्वा, आप कब से नबी हैं?
یعنی کب سے آپ کو نبوت؟ عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر مبارک کے بعد نبوت ملی. صحیح نہیں، ایسا نہیں ہے. اس نبوت کا اعلان تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کی عمر مبارک کے بعد کیا. نبوت کی مہر تو پیدائش کے وقت ہی وہ لگی ہوئی تھی. بہت خوبصورت بات، وہ لگی ہوئی تھی. پوچھا، یہی وہ مظاہر تھے، یہی وہ مناظر تھے جن کو دیکھ کر صحابہ کرام نے سوال کیا، یا رسول اللہ آپ کب سے نبی؟ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وَآدَمُ بَيْنَ الْمَاءِ وَالطِّينِ، میں تب سے نبی ہوں جب ابھی آدم پانی اور مٹی کے درمیان میں تھے. اب آپ دیکھیے یہاں لفظ بڑا توجہ طلب ہے، درمیان میں تھے، یعنی پانی ابھی ادھر تھا، مٹی ابھی ادھر تھی، ابھی پانی اور مٹی کا مکسچر بھی نہیں ہوا تھا. اللہ کا فیصلہ پہلے ہو چکا تھا، فیصلہ پہلے ہو گیا ہوا تھا، نبوت کا ستارہ پہلے چمک گیا تھا. اور پھر یہی تو وجہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور ولادت پر جب اللہ رب العزت نے تمام کائنات میں رہنے والے انبیاء اور رسول کی اور آنے والے انبیاء اور رسول کی روحوں کو بنا لیا نا، تو اللہ رب العزت نے عالم ارواح میں تمام انبیاء کی روحوں کو اکٹھا کر کے، قرآن کہتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ، اللہ تعالیٰ نے ان تمام روحوں کو اکٹھا کر کے ان سے ایک وعدہ لیا تھا کہ اے میرے پیغمبر اور میرے رسولوں، میں تم سب سے یہ وعدہ لیتا ہوں کہ جب تم اپنے اپنے زمانوں میں اپنی اپنی نبوت اور رسالت کا دور گزار چکو گے نا، تو تمہارے بعد من بعدی یاتی اسمہ احمد، ایک ایسا رسول آئے گا جس کا نام احمد ہوگا. تم سب پر لازم ہے کہ تم اس نبی کے آنے کی تصدیق کرنا، ان پر ایمان لانا اور ان کی نبوت کو تسلیم کرنا. اب آپ دیکھیے کہ یہ وہ ماہ مقدس ہے ربیع الاول کہ اگر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر میں نہ آتا تو اللہ رب العزت لوح و قلم کو نہ بناتا، زمین و آسمان کو نہ بناتا. یہاں تک کہ حدیث قدسی میں آتا ہے لولا کلما خلقت الافلاق، لولا کلما خلقت ازہرت الربوبیہ، اے میرے محبوب اگر میں نے تجھے پیدا نہ کرنا ہوتا تو یہ زمین آسمان ستارے سیارے یہ تو درکنار، میں اپنا رب ہونا بھی کسی پر ظاہر نہ کرتا. تو اب آپ دیکھیے کہ اللہ رب العزت کی ذات کی معرفت جس ذات کی وجہ سے ہوئی، وہ ذات 12 ربیع الاول کی صبح سیدہ آمنہ سلام اللہ علیہا کی گود میں تشریف لائیں. تو ان کے آنے سے اگر وہ تشریف نہ لاتے تو کوئی چیز وجود میں نہ آتی، کوئی لیلۃ القدر نہ ملتی، کوئی مسجد نہ ملتی، کوئی قرآن نہ ملتا، کوئی نبی اور رسول نہ آتے، کوئی نیکی اور ہدایت کا کام سر انجام نہ دے رہے ہوتے، کوئی کچھ. یہ باقی جتنی نعمتیں ملی وہ نعمت ولادت مصطفیٰ کا صدقہ ہے. بے شک بے شک. دیکھیے دنیا کو تخلیق کرنا تھا تو میرے آقا کی آمد سے پہلے ہی یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ بنا لی گئیں. ساری اسٹریٹجی جیسے ایک پلاننگ کی جاتی ہے، اس طرح اللہ تعالیٰ نے دنیا کو کریٹ کرنے کے لیے یہ تمام پلاننگ جو ہے وہ کر لی. اب جب یہ پلاننگ ہوئی اور آقا دو جہاں نے تشریف لانا تھا تو دیکھیے کہ جن کے لیے دو جہان تخلیق کر دیے، عرش اور فرش کے مالک ہیں وہ، کہ جن کے صدقے سے عطا ہوتا ہے، جن کے گھرانے کے صدقے سے جو ہے وہ پورے لوگ جو ہے، پوری انسانیت جو ہے، سب لوگ جو ہے، تمام مسلمان جو ہے وہ ان کا صدقہ جو ہے ہمیں مل رہا ہے. اور پھر واللہ یؤتی وانا قاسم، بخاری کے الفاظ ہیں کہ اللہ مجھے عطا کرتا ہے، میں آگے ساری کائنات میں تقسیم کرتا ہوں. اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے جو تکلیفیں، جو پریشانیاں، جو ایون کے لوگوں کی طرف سے دی گئی وہ تکلیفیں کہ جو ایک عام انسان کو اگر دی جائیں تو انسان جو ہے وہ لڑنے کے لیے تیار ہو جائے، کسی کو مرنے مارنے کے لیے تیار ہو جائے. کون ایسا جو ہے وہ ذی شان انسان ہوگا، کون ایسا باوقار انسان ہوگا کہ جو پتھر کھا کے بھی دعا دے رہا ہے، جس کے اوپر کوڑا پھینکا جا رہا ہے اور وہ یہ دیکھتا ہے کہ 2 دن سے کسی نے کوڑا نہیں پھینکا تو عیادت کے لیے جو ہے وہ تشریف لے گئے. کون ہوگا ایسا انسان؟ اسی لیے اللہ نے دوسرا کوئی میرے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سا بنایا ہی نہیں، کیونکہ ایسا کوئی ہو ہی نہیں سکتا. بے شک اس میں کوئی شک نہیں. لیکن آج ادب کا تقاضا کیا ہے؟ آج ہم اپنے ینگسٹرز کو، آنے والی نئی نسل کو کیسے سمجھا سکتے ہیں؟ دیکھیے اب ہم اگر یہ ساری باتیں کرتے ہیں تو یہ ساری باتیں سب کو پتہ ہیں، لیکن جو چیز، جو پوائنٹ یہاں ریز کرنا ہے، جس چیز کے لیے آپ یا میں یہاں پر بیٹھے ہیں، جو نیکی ہم نے کمانی ہے، وہ یہ ہے کہ ہماری ایک بات سے، ہماری کوئی ایسے عمل سے، ایسی چیز سے کوئی سامنے والا شخص جو ہے وہ ادب کا لحاظ اور دامن پکڑ
ले जी, जी। तो बस हमारे यहाँ बैठने का फर्ज अदा हो जाता है। मैं चाहूंगी ये बयान करें। जी जी डॉक्टर साहिबा, बहुत ज़बरदस्त सवाल है। याद रखिए मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन के जब तक जी किसी के मुकाम को समझा ना जाए, सही, उस वक्त तक ज़ात में बिल्कुल अदब पैदा नहीं हो सकता। मसलन अगर हम वालिदैन का अदब करते हैं, माँ बाप का अदब करते हैं, उस्ताद का अदब करते हैं, तो हम उसको बतौर उस्ताद समझते हैं तो फिर हम अदब बजा लाते हैं। बिल्कुल ठीक है। और अगर हम उसके मुकाम और मर्तबे को समझ नहीं पाते तो चाहे वो माँ हो, बाप हो, उस्ताद हो, मुर्शिद हो, मुरब्बी हो, शेख हो, कोई भी हो, हम उसका अदब बजा नहीं लाते। बहुत बड़ी बात कर दिया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम और मर्तबे को समझने के लिए डॉक्टर साहबा मैं आपकी इजाजत से 3-4 मिनट के अंदर इस बात को अर्ज करना चाहता हूं, और वो बात मैं कुरान मजीद की रोशनी में बयान करना चाहता हूं, ताकि नौजवान नस्ल, ये जो आप कोशिश करते हैं, बहुत खुशी होती है मुझे कि कोई तो कहीं से उम्मीद की किरण नजर आती है किसी चैनल के जरिए और नौजवान नस्ल को ये पैगाम पहुंचता है। मैं अर्ज करूं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अगर आज की नौजवान नस्ल को ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाम और मर्तबे की समझ आ जाए ना, तो ये मुमकिन ही नहीं है कि वो अदब की तरफ ना आ जाएं। मसलन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जैसे आपने जिक्र किया कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसीबतें और तकलीफें बर्दाश्त की, कभी वादी ताइफ में, कभी सहने काबा में, कभी मक्का के बाजारों में, कभी खंदक खोदते वक्त, कभी गज़वात में शिरकत करके। और मैं तो ये कहता हूं डॉक्टर साहिबा कि अगर सारी इंसानियत और बिलखसूस उम्मत मुस्लिमा हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के वो 3 साल जो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शेब अबी तालिब में गुजारे, जिसमें आपने दरख्तों के पत्ते खा के गुजारा किया, भूख और प्यास के साथ जिंदगी बसर की, अगर उम्मत मुस्लिमा सिर्फ आका अलैहिस्सलाम के उन 3 सालों का बदला देना चाहे तो सारी जिंदगी उस 3 सालों का बदला नहीं चुका सकती। मगर मैं उन सारी कुर्बानियों के बदले में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो अजर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया, इस वक्त मैं उसकी बात नहीं कर रहा। मैं सिर्फ आका अलैहिस्सलाम के मुकाम और मर्तबा को बयान करने के लिए पहली आयत जो कोट करना चाहता हूं वो ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब को एक हुक्म दिया कि मेरे महबूब वमिनल लैली फतहज्जद बिही नाफिलतन लक असा अन यबअसका रब्बुका मकामम महमूदा। ए मेरे हबीब मुकर्रम, आप ना नमाज फजर से पहले तहज्जुद के नफल अदा किया करें। सुभान अल्लाह। तहज्जुद के नफल अदा किया करें। पूछा बारी ताला, मैं तहज्जुद के नफल अदा करूंगा तो मुझे बदले में मिलेगा क्या? अब मैं यहां से आका अलैहिस्सलाम के मुकाम की बात करने लगा हूं, फिर मैं अगले सवाल पर आपको बताऊंगा, अर्ज करूंगा कि किस तरीके से सहाबाए किराम फिर हुजूर का अदब बजा लाते और आज हमें क्या करना है। यहां पर देखिए आका अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म फरमाया, ए मेरे महबूब आप तहज्जुद के नफल अदा किया करें। पूछा बारी ताला कि मैं अगर नफल अदा करूंगा तो मिलेगा क्या? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जवाब दिया कि ए मेरे महबूब, आपके उम्मतियों में से अगर कोई मेरी तरफ एक हाथ के बराबर चल के आए ना तो मैं 2 हाथ के बराबर चल के आता हूं। अगर तेरी उम्मत में से कोई एक बाजू जितना चल के आए ना, मैं 2 बाजुओं जितना चल के आता हूं। अगर कोई मेरी तरफ दौड़ के चल के आए तो मैं रब होकर उसकी तरफ दौड़ के आता हूं। देखिए तेरी उम्मत के साथ जब मैं अदले में बदला करता हूं तो कितना बढ़ के करता हूं। तू तो मेरा महबूब है, तुझे मैं कितना अता करूंगा, यहां से अंदाजा लगा लो वो क्या फरमाया, असा अन यबअसका रब्बुका मकामम महमूदा। ए मेरे महबूब, जब आप तहज्जुद के नफल पढ़ेंगे ना तो मैं आपको मकाम महमूद अता करूंगा। सुभान अल्लाह। अब आप देखिए कि रसूल पाक का मुकाम ये, और ये पता है मुकाम महमूद क्या है? मुकाम महमूद के हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने और हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने, जिनके वसीले से सहाबा किराम दुआ करते तो अल्लाह बारिश नाजिल कर देता। बड़ी हस्ती। हाँ जी, और जिनको ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत का फरमाया, हाजा हिब्रुल उम्मा, मेरी उम्मत का सबसे बड़ा आलिम वो हजरत अब्बास हैं। ये वो हजरत अब्बास हैं कि ये चचा थे हुजूर के चचा थे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम भतीजे हैं। साफ जाहिर है, कॉमन सेंस की बात है कि चचा की उम्र ज्यादा होती है और भतीजे की छोटी होती है। इनसे किसी ने, सहाबी ने पूछा कि आप बड़े हैं
یا حضور بڑے ہیں؟ تو حضرت عباس نے جواب دیا بڑے حضور ہیں، میں پیدا پہلے ہو گیا تھا۔ اب آپ دیکھیے کہ ادب کا خیال کہ یہ بھی نہیں کہا کہ میری عمر ان سے بڑی ہے، میں ان سے بڑا ہوں، نہیں، وہ کیا فرمایا بڑے حضور ہیں، میں پیدا پہلے۔ یہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے اس کا معنی بیان کیا کہ اللہ رب العزت نے اور خود تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مقام محمود جو مجھے صرف 2 نفلوں کے بدلے میں، تہجد کے نفلوں کے بدلے میں اللہ نے جو مجھے اجر دیا ہے نا، جو مقام دیا ہے مقام محمود، وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن میں اپنے آخری امتی جس نے زندگی میں ایک مرتبہ بھی لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا ہوگا، وہ اگر دوزخ میں ہوگا تو میرے اللہ نے مجھے یہ مقام دے دیا ہے کہ میں اس کو بھی اپنے ساتھ دوزخ سے نکال کے جنت میں لے کر جاؤں گا۔ شفاعت کے لیے دعا ہے، ہر مسلمان کی یہ دعا ہے، کیونکہ ہر مسلمان نے قبر کا منہ تو دیکھنا ہے، قبر میں وہ اندھیری راتیں تو گزارنی ہے، اس کے بعد تو جو ہے وہ ایک الگ دنیا شروع ہو جائے گی۔ لیکن اندازہ لگائیے کہ بہت سی تاریخوں میں ایسی باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ اس قبرستان کے گورکن یہ بتاتے ہیں کہ 10 سال گزر جانے کے بعد بھی کچھ لوگوں کی قبر میں ان کا کفن میلا نہیں ہوتا، زمین میلی نہیں ہوتی، زمن میلا نہیں ہوتا، محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا۔ یہ دیکھیے، یہ ہے ادب کے تقاضے جو ہمیں سیکھنے ہیں۔ اور کچھ لوگوں کی حالت اس قدر غیر ہو جاتی ہے کہ انہیں کچھ عرصہ ہی ابھی دفنائے ہوئے ہوتا ہے اور ان کی ہڈیاں تک جو ہے جل جاتی ہیں اور ختم ہو جاتی ہیں اور ان کا نام و نشان نہیں رہتا۔ تو اب فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ ہمیں ان کے جیسا بننا ہے جن کے 10 12 20 سال گزر جانے کے بعد بھی کفن میلے نہیں ہوتے، یا پھر ویسا بننا ہے کہ جن کے کچھ عرصہ بعد دفنانے کے بعد ہی ہڈیاں جو ہے وہ خاک ہو جاتی ہیں۔ اب ڈیپینڈ آن یو کہ ہمیں ہمارے کریکٹرز کو کیسے جو ہے وہ ڈیزائن کرنا ہے، کیسے جو ہے وہ ہمیں چلنا ہے۔ یہ تب ہی ممکن ہے ڈاکٹر صاحبہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو سمجھ لیا جائے۔ بہت بڑی بات اور دیکھیے میں نے عرض کیا کہ صرف آقا علیہ السلام نے جو تہجد کے نفل پڑھے ان کا اجر اتنا ہے کہ مقام محمود کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ قیامت کے دن عرش سجائے گا اور اس عرش پر صرف 2 کرسیاں رکھی ہوئی ہوں گی، ایک کرسی خدا ہوگی، دوسری کرسی مصطفیٰ ہوگی، اور ساری امتیں آگے بیٹھی ہوں۔ یہ مقام جب آج کی نوجوان نسل یہ مقام سمجھ جائے نا اپنے محبوب نبی کا تو پھر ادب کیے بغیر رہ نہیں سکتا۔ میں یہاں پر آپ کی اجازت سے ایک اور ریفرنس یہاں کوٹ کرنا چاہتا ہوں، اور اس میں آیات قرآنی، چونکہ نوجوان نسل یہ سمجھتی ہے کہ شاید یہ باتیں ایسے واقعات ہیں، ایسا نہیں ہے۔ قرآن پڑھیے، قرآن پڑھیے اور اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو سمجھیے۔ ڈاکٹر صاحبہ پورے قرآن مجید کے اندر 100 مقامات ایسے ہیں، گن کر 100 مقامات ایسے ہیں جہاں پر اللہ رب العزت نے اپنے نام کے ساتھ اپنے محبوب نبی کے نام کو اکٹھا بیان کیا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب دیکھیے کیا مقام ہوگا اس ذات کا اب دیکھیے جس کے نام کو اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے۔ کیا خوبصورت آپ نے بات کی، مجھے یہاں آپ کی بات کاٹنی پڑی ہے معذرت کے ساتھ، کہ کہہ دیا گیا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، پڑھو گے تو مسلمان ہوگے، مسلمان ہوگے، ادروائز مسلمان نہیں ہو سکتے۔ اور یہاں بڑی خوبصورت بات، آپ دیکھیے لا الہ الا اللہ کے بھی 12 حرف، واہ، اور محمد الرسول اللہ کے بھی 12 حرف۔ سبحان اللہ۔ اور یہاں میں بتاتا ہوں کہ کس کس جگہ پر سوائے عبادت کے اللہ رب العزت نے ہر کام میں اپنے محبوب نبی کو اپنے نام کے ساتھ جوڑا ہے، اور فرمایا آپ کا لفظ استعمال کیا۔ یہ ہے وہ ادب جو جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ اللہ نے ان کے مقام کو اس قدر بلند فرمایا کہ خود بھی آپ کا لفظ استعمال کیا، کہیں تم سے مخاطب نہیں کیا، تم سے مخاطب نہیں کیا، کہیں تم سے مخاطب نہیں کیا۔ یہ دیکھیے اللہ رب العزت نے وہ 100 مقامات میں ایسی 1 2 3 باتیں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ مثلا اللہ رب العزت نے فرمایا من یطع اللہ ورسولہ، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت۔ اب اطاعت کے معاملے میں اللہ نے اپنے ذکر کے ساتھ اپنے محبوب کے ذکر کو جوڑ دیا۔ اب یہاں پر بات بڑی توجہ طلب ہے۔ اطاعت دیکھیے، اطاعت اس کی ہوتی ہے جو پریکٹیکلی کچھ کرتا ہے۔ اب آپ اندازہ کریں کیا اللہ کھاتا ہے، کیا اللہ پیتا ہے، اللہ کیا چلتا ہے، اللہ کیا نماز پڑھتا ہے؟ بھئی اللہ تو یہ ان ایکٹیویٹیز سے پاک ہے۔
اب یہ ایکٹیویٹیز کرتی کون سی ذات ہے؟ ہاں. فقط رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. تو اللہ رب العزت نے اس آیت کے ذریعے اپنے محبوب نبی کا ذکر اپنے ذکر کے ساتھ جوڑ کر یہ پیغام دے دیا ہے کہ جو میرا محبوب کرتا ہے حقیقت میں وہ میرا محبوب نہیں کرتا, حقیقت میں وہ میں کرتا ہوں. اچھا آگے چلتے ہیں. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. پھر فرمایا کہ اگر تمہارا آپس میں کوئی جھگڑا ہو جائے نا تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف رجوع کرو. اب آپ دیکھیے ہمارا کوئی جھگڑا ہو جائے کسی کا تو اب وہ کیا اللہ کی بارگاہ میں کوئی جا سکتا ہے؟ اللہ سے کوئی بات چیت کر سکتا ہے؟ نہیں. بات چیت ہو سکتی تھی تو رسول پاک سے ہو سکتی تھی. فرمایا کہ اگر تمہارا کوئی جھگڑا ہو جائے تم نے کسی معاملے میں رجوع کرنا ہو تو میرے محبوب کی بارگاہ میں آ جانا. میرے محبوب کی بارگاہ میں آنا یہ میرے محبوب کی بارگاہ میں آنا نہیں ہے بلکہ حقیقت میں اللہ کی بارگاہ میں آنا ہے. تو رجوع کرنے میں اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیا. پھر فرمایا انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ, جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرتے ہیں. اب بتائیے اللہ کے ساتھ کوئی جنگ کر سکتا ہے؟ نہیں کر. فرمایا جو رسول پاک سے جنگ کرتا ہے حقیقت میں وہ اللہ سے جنگ کرتا ہے. پھر یہاں بڑی ایک خاص بات ہم کہتے ہیں ڈاکٹر صاحبہ کہ اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ کا بڑا کرم ہے, لیکن قرآن کیا کہتا ہے؟ فرماتا ہے وَمَا نَقَمُوا إِلَّا أَغْنَاهُمُ اللَّهُ وَرَسُولَهُ مِنْ فَضْلِهِ. واہ سبحان اللہ. کہ فرمایا اللہ اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے غنی کر دیا. یعنی فضل صرف اللہ نہیں کرتا بلکہ اللہ کا رسول بھی کرتا ہے. فضل کرنے میں, اطاعت کرنے میں, محبت کرنے میں, ادب کرنے میں قرآن مجید کے 100 مقامات ایسے ہیں جہاں پر اللہ نے اپنے محبوب نبی کے ذکر کو اپنے ذکر کے ساتھ جوڑ دیا. اور یہ جوڑنا آپ کے مقام کو متعین کرتا ہے. جب آپ کا مقام سمجھ آ جائے تو پھر اگلا لمحہ ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ یا رسول اللہ اگر آپ کا مقام اتنا ہے. چھوٹی سی بات ہے کہ اگر یہ سمجھ لیا جائے کہ اللہ تو نظر نہیں آتا نا, لیکن میرے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس نظر آتی ہے. لوگوں نے دیکھا, صحابہ نے ان کے ساتھ جو ہے وہ زندگی گزاری, انہوں نے پریکٹیکلی لائف جی کر جو ہے وہ انسانوں کو بتایا کہ دکھ اور تکلیف اور مصائب کیا ہوتے ہیں, ان کو کیسے برداشت کیا جاتا ہے, اس پہ توکل کیسے کیا جاتا ہے. تو اللہ نے اپنی تمام چیزیں میرے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں رکھتے ہوئے لوگوں کے لیے جو ہے وہ چیز عام کر دی کہ اور کیا چاہیے, خدا کو کیا دیکھنا ہے, دیکھیے نا رخ مصطفیٰ, دیکھیے نا آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ کیا ہے. کیونکہ کہا جاتا ہے قرآن پاک میں ذکر بیان کر کیا جاتا ہے کہ ہم میرے آقا میرے نبی اپنے پاس سے کچھ نہیں کہتے. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ. میرا محبوب اس وقت تک بولتا ہی نہیں ہے جب تک میری طرف سے وحی نہ کر دی جائے, اللہ کا حکم نہ ہو. تو اللہ کے حکم کو جو آگے پہنچا رہے ہیں اللہ نے اپنے آپ کو ان کے اندر ڈیزولو کر کے سائنس نے پروف کر دیا کہ انسان میں کچھ اسپرچل ہے, اس کی ذات کے اندر کوئی ایسی طاقت ہے کہ جب وہ اللہ اور اس کے رسول کو نعرہ محمدی لگا کے جب کسی مشکل سے گزرتا ہے تو مشکلیں ایسے آسان ہوتی ہیں کہ جیسے انسان کو پتہ نہیں چلتا. دلوں کے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے, نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے, اور جہاں سب واسطے سب آسرے دم توڑ جاتے ہیں وہاں یہ کام آتا ہے محمد نام ایسا ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ آپ نے جو بڑی خوبصورت بات کی کہ ادب, یہ جو مقام تھا وہ سمجھا. اب جب ہم مقام سمجھ لیتے ہیں اور سب سے اعلیٰ جو ادب کیا نا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کا, وہ یا حضور کی آل پاک نے کیا یا پھر صحابہ کرام نے کیا. اب یہاں پر میں چند ایک واقعات کوٹ کرنا چاہتا ہوں اور نوجوان نسل کو اور ناظرین کو اور ناظرات کو بالخصوص اس طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں. یہ واقعات, یہ باتیں آج نکل گئیں. آج والدین, آج مائیں, بہنیں, بڑی جو بڑے بزرگ ہیں وہ اب ان چیزوں کو اپنی گفتگو میں نہیں لاتے. یہ واقعات اپنے بچوں کے ساتھ شیئر نہیں کرتے جس کی وجہ سے یہ مسائل پیدا ہو گئے. اور آج نوجوان نسل کے آئیڈیل بدل گئے. کاش گھروں کا ماحول پھر بدلے. اور ڈاکٹر صاحبہ
हमेशा इसी पर कोशिश करती हैं, और ये जुमा के दिन की खुसूसी ट्रांसमिशन इसीलिए है कि हम अपना हिस्सा इसके अंदर डाल सकें। मैं यह अर्ज कर रहा हूं कि देखिए डॉक्टर साहिबा, सहाबा कराम किस तरीके से जब मुकाम समझ गए तो फिर अदब बजा लाते। अदब का आलम ये था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी थे, हजरत असलहा बिन शरीक, ये हुजूर के एक सहाबी थे, सही, बड़े प्यारे। इनकी ड्यूटी ये थी कि ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी कहीं सफर करना होता ना, तो आपकी जो ऊंटनी मुबारक थी उस पर कजावा रखना, वो इनकी ड्यूटी होती थी। अच्छा, माशाल्लाह। अच्छा, अब क्या हुआ कि बशरी तकाजे हैं, ड्यूटी कितनी बड़ी ड्यूटी, जी ड्यूटी कितनी बड़ी बशरी तकाजे हैं कि आराम किया और इनका जो जिस्म था वो नापाक हो गया। अब हुआ आलम ये हुआ कि जैसे जिस्म नापाक हुआ, सर्दी का मौसम था, पानी भी मौजूद न था, गुस्ल करना भी ज़रूरी था, मगर गुस्ल न कर सके। और इत्तेफाक ये था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी दिन कहीं सफ़र पर भी तशरीफ़ लेके जाना था। ये सुबह उठे, पानी देखा, तलाश किया, न मिला। इन्होंने समझा कि मेरा जिस्म पाक नहीं है, ठीक है, तो पाक नहीं है जिस्म, लिहाजा मैं नापाकी की हालत में महबूब नबी के कजावे को उठाकर ऊंटनी पर नहीं रख सकता। अब आप देखिए, कुरान में ऐसा कोई हुक्म नहीं कि आप इस हालत में अपने महबूब नबी का कजावा नहीं उठा सकते। लेकिन अदब क्या है, अदब क्या है, मोहब्बत क्या है कि उन्होंने नहीं उठाया। अपने भाई के पास गए, उनको जाके कहा कि आप ना काइंडली मेरी जगह पर, हुजूर ने सफ़र पे तशरीफ़ लेके जाना है, मेरी जगह पे आज कजावा आप सेट कर दें कि मेरा हाथ ना लगे। हालांकि ऐसी हालत में तो मस्जिद में जाने से मना है, कुरान पकड़ने से मना है, कजावा पकड़ना मना नहीं, लेकिन मोहब्बत ये तकाजा करती है, अदब ये तकाजा करता है कि इस हालत में हुजूर के कजावे को भी हाथ न लगाया जाए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन और डॉक्टर साहिबा, हुआ ये कि आका अलैहिस्सलाम बैठ गए कजावे पर, तशरीफ ले गए। जब सुबह हुई तो ये सहाबी, इन्हें पानी कहीं से मिला, ये पाक साफ होकर ये भी उस जगह पर पहुंच गए जहां आका अलैहिस्सलाम ने तशरीफ लेके जाना था। जब आका अलैहिस्सलाम ने दूर से आते असला बिन शरीक को देखा तो फरमाया, ए असला, क्या बात है, आज तुम देर से भी आए हो और मैंने देखा है कि मेरा कजावा आज ठीक तरह से नहीं बंधा हुआ था, क्या मामला है? ठीक तरह से नहीं। अर्ज की, या रसूलल्लाह, ये वजह थी, मैंने आज ना उसको खुद अपने हाथों से नहीं बांधा, बल्कि मेरे भाई ने बांधा है। कुर्बान जाऊं, ये अदब और मोहब्बत का जब मामला देखा ना महबूब और मुहिब के दरमियान, अल्लाह ने उधर से आयत तयम्मुम उतार दी कि जब तुम्हें कभी पानी मुयस्सर ना हो, जब कभी तुम्हें मुश्किल पेश हो, बीमारी का खतरा हो, तो पानी की तरफ जाए बगैर तयम्मुम कर लिया करो, तुम्हें पाकी और तहारत मिल जाएगी। तो अब आप अंदाजा करें कि आयत तयम्मुम वो भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अदब और मोहब्बत मुस्तफ़ा के सदके में उतारी है। फिर यही वो सहाबा कराम थे। डॉक्टर साहिबा, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक, और वो क्या कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे हेयर ड्रेसर भी होते हैं, जिन्हें हम हज्जाम कहते हैं, नाई कहते हैं सादा लफ्जों में। हम हुजूर के नाई को नाई नहीं कह सकते, अदब का तकाजा नहीं है। आपका ईमान ताज़ा होगा ये बात सुनकर कि ये है हदीस मुस्लिम की, और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का अदब इस कदर बजा लाते। आज तो आप देखिए जगह जगह पर बात बात पर झगड़ते हैं, ये यूं खड़े होकर सलाम पढ़ना कहाँ लिखा है, यूं अदब करना कैसे लिखा है, यूं अदब करना कैसे लिखा है, बातें होती हैं। मैं अर्ज कर, सहाबा कराम ने सिर्फ कुरान मजीद के अंदर ये हुक्म आया था कि हुजूर का अदब करना है, फिर उस अदब के लिए जो तरीका बेहतर समझते वो अदब करते। और मैं आपको अर्ज करूं कि वो सहाबा कराम का मामूल ये होता था, फिर जोर दे रहा हूं इस बात पर कि मुस्लिम की हदीस पाक है जी। वो ये कि सहाबा कराम का मामूल ये होता था, आका अलैहिस्सलाम के वो हज्जाम, वो हेयर ड्रेसर जो हुजूर के बाल बनाते, आपकी दाढ़ी मुबारक को सेट करते, वो नाई और वो हज्जाम जब मदीना की गलियों में चलते फिरते कभी नजर आ जाते ना उन्हें, तो उनको दरमियान में, गली के दरमियान में खड़ा करते और खड़ा करके
यतूफ़ बिही, हदीस पाक के लफ्ज है, जैसे खाना काबा का तवाफ किया जाता है वैसे उस हज्जाम का, हेयर ड्रेसर का सहाबा कराम तवाफ किया करते थे। ये अदब है, ये अदब है कि उसका भी अदब कि ये हुजूर का हेयर ड्रेसर है, ये हुजूर का हज्जाम है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदब और मोहब्बत की मिसाल सिर्फ दो एंड पर देना चाहता हूं। पहली ये कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जब ये आयत उतर आई ना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, ए मेरे महबूब के उम्मतियों, तुमने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अपनी आवाज़ को पस्त रखना है, रसूल पाक की आवाज़ के बराबर भी आवाज़ नहीं करनी, जिस नबी की आवाज़ के बराबर आवाज़ करने का हुक्म नहीं है। वहां ये भी सुनने को और देखने को मिलता है कि कहते हैं नबी हमारे जैसे ही थे, भाई उनकी आवाज जैसी आवाज किसी की नहीं, उनकी आवाज के बराबर किसी की आवाज नहीं हो सकती, जात उनके बराबर कैसे हो सकती है। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आयत उतर आई, इसलिए बनाया गया कि हम इंसानों को जो है वो तालीम देने के लिए कि एक इंसान की शख्सियत को कैसे निखार होना चाहिए, एक इंसान की शख्सियत को कैसा होना चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि रुतबे में या मर्तबे में कोई जो है वो इस लेवल पे अपने आप को समझना शुरू कर दे कि ये बात वो वहां तक पहुंच गई है, यहाँ तक कभी बात ऐसा नहीं हो सकता। उनसे ऊपर सिर्फ एक ही जात है और वो अल्लाह की जात है, बाकी सारी कायनात उनके बाद है। तो मैं वर्ज कर रहा था जब ये आयत उतर आई ना डॉक्टर साहिबा, तो हुजूर के बेशतर सहाबा और उनमें से मैं हजरत अबू बकर सिद्दीक का नाम ले रहा हूं, वो उनका मामूल ये था कि वो जब दरवाजा नॉक करना होता ना आका अलैहिस्सलाम के दर दौलत का, आका अलैहिस्सलाम के घर का दरवाजा नॉक करना, पहले जाते तो वो कुंडी खटखटाते, लेकिन बाद में जाके नाखनों से दरवाजा खटखटाते थे कि कहीं आवाज ऊंची ना हो जाए। जब बात करनी होती तो कान के पास कान करके आवाज के जरिए बात पहुंचाते, वैसे बात ना करते थे। अदब और मोहब्बत का आलम यह था कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तेमाल शुदा वुजू के पानी के कतरों को सहाबा कराम नीचे ना गिरने देते और अपने जिस्मों पे मल लेते। और आखिरी इस ज़मन में जो बात करना चाहता हूं वो ये कि सबसे बड़ी अदब की मिसाल वो मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा का वो मंजर है कि जब मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा खैबर से वापस पलट रहे थे तो रस्ते में एक जगह पर माले गनीमत तकसीम करने के लिए और दीगर उमूर के लिए रुके। सहाबा कराम भी रुके, आका अलैहिस्सलाम भी रुके, तमाम सहाबा कराम ने नमाज पढ़ ली थी। मौला अलीउल मुर्तज़ा भी माले गनीमत और इन मामलात में बिजी थे, असर की नमाज ना पढ़ी थी, असर की नमाज ना पढ़ी थी, लेकिन आका अलैहिस्सलाम ने पढ़ ली और आका अलैहिस्सलाम ने आराम करना था। तो कुल सहाबा कराम में से ताजदार कायनात ने गोदे मौला अलीउल मुर्तज़ा को सिलेक्ट फरमाया और फरमाया ए अली आ मैं तेरी गोद में सर रख के कुछ देर आराम करना चाहता हूं। अब देखिए हजरत मौला अलीउल मुर्तज़ा ने ये नहीं फरमाया, ये नहीं अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी अभी असर की नमाज रहती है। उनके ज़हन में ख्याल आ गया कि अगर मैंने आज ये कह दिया कि मेरी नमाज रहती है और मैंने नमाज पढ़नी है तो ऐन मुमकिन है रसूल पाक मेरी गोद की बजाय किसी और गोद में सर रख लें। हैं आप देखिए कि एक तरफ है नमाज, एक तरफ है अदब मुस्तफ़ा कि एक लम्हे के लिए भी ये नहीं अर्ज किया कि या रसूलल्लाह मेरी नमाज रहती है। उन्हें पता था कि अदब मुस्तफ़ा बजा लाएंगे तो नमाज भी हो जाएगी, कुरान भी हो जाएगा, ईमान भी हो जाएगा। और फिर हुआ ऐसे कि आप सो गए, अच्छा आका अलैहिस्सलाम ने आपकी गोद में सर अनवर रखा, सो गए, इधर सो गए, इधर सूरज गरूब होता चला गया, यहां तक कि सूरज डूब गया। इधर सूरज डूबने की देर थी, इधर मौला अलीउल मुर्तज़ा के दिल में एक तरफ अदब मुस्तफ़ा कि नो नहीं किया, सुभान अल्लाह, इधर नमाज भी छूट रही है। हमारे जैसे तो थे नहीं कि नमाज की फिक्र ही कोई ना हो, मगर क्या था कि जैसे ही नमाज सूरज डूबा मौला अलीउल मुर्तज़ा की आंखों से आंसू निकल आए। मैं भी यही जुमला बोलने लगी थी कि वहां तो फिक्रें नमाज में आंसू निकल आते थे, वो तो वो हस्तियां, हमें तो नमाज की फिक्र ही नहीं, आंसू निकले। और वो आंसू रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अनवर पे आए तो आका अलैहिस्सलाम की आंख खुली तो पूछा अली क्या बात है। उस वक्त कहा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के मुकाबले में आपके अदब को तरजीह दी, मेरी नमाज चली गई है इसलिए उस दुख में आंसू निकल आए। ताजदार कायनात ने फरमाया परेशान होने की जरूरत क्या है, कज़ा पढ़ लो, कज़ा हो जाती है नमाज, कज़ा पढ़ लो। अर्ज करने लगे या रसूलल्लाह
कुर्बान आपके अदब की वजह से हुई हो, और अली आज कज़ा नमाज पढ़े, कुर्बान जाऊं। यहां से ये बात भी पता चलती है कि जो फिर अदब मुस्तफ़ा कर लेता है, फिर सारी कायनात उसके सुपुर्द कर दी जाती है। और फिर क्या हुआ, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ये बात है अली, आओ फिर तूने मेरे अदब में नमाज कुर्बान की है ना, तो आज तू कज़ा नहीं पड़ेगा, अदा पड़ेगा। और ताजदार कायनात को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतना बाइख्तियार बनाया था कि वो चांद को 2 टुकड़े करना चाहें तो वो कर सकते हैं, वो पत्थरों से कलमा पढ़वाना चाहें वो पढ़वा सकते हैं। वो तिरमिज़ी में आता है कि अगर वो दरख्त को कहें कि आके सजदा रेज हो जाओ, वो सजदा रेज हो जाते हैं। ताजदार कायनात ने उसी लम्हे कि मेरे अली ने मेरे अदब में नमाज कुर्बान कर दी है, उसी लम्हे इशारा किया, इशारा करके डूबा हुआ सूरज वापस असर के वक्त पे ले आए। अब आप देखिए, ले आए हजरत मौला अली मुर्तजा ने नमाज असर कज़ा नहीं अदा पढ़ी। आज नौजवान नस्ल को भी यही अदब मुस्तफ़ा सीखने की जरूरत है, समझने की जरूरत है कि अगर अदब को तरजीह दे दी जाए तो फिर सारी कायनात और हुजूर की नवाज शात जैसे मौला अली मुर्तजा पे हुई, आज भी उनका करम और फजल जारी है कि मैं हकूकुल अल्लाह माफ कर दूंगा। हाँ जी, हकूकुल इबाद की माफी नहीं है। और उन हुकूकुल इबाद कर रहे हो, वालदा आवाज दे लें, माँ की ये शान है तो मेरे आका की क्या शान है। यही बात माँ को अगर जो है वो इतना बड़ा मुकाम दे दिया गया कि माँ, अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं, बीमार माँ है या माँ को कोई काम है, उसने आपको आवाज दे ली है तो नमाज तोड़ के उसका जवाब दो। कैसी बात, वाह वाह वाह, बहुत खूबसूरत। और क्या बात खत्म हो जाती है यहाँ पे। ये माँ का अदब लिहाज, वालदैन को उफ तक ना करने का हुक्म। और आज हमारे माशरे में अदब और लिहाज देख लें किस लेवल तक चला गया। जी जी, क्योंकि यही तो वजह है कि यानी सारे अदबों, और यानी अगर आपने जैसे जिक्र फरमाया ना कि हुकूकुल इबाद माफ नहीं होते, हुकूकुल इबाद में सबसे अफजल अब्द अल्लाह के बाद वो रसूल पाक है। बेशक, तो रसूल पाक का हक वालिदैन से भी ज्यादा। यही वजह है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वालिदिही वन्नास अजमाइन। तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं उसे, उसके वालिदैन, उसकी औलाद, हत्ता के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मिन अनफुसिहिम, हत्ता के मैं उसकी जान से भी बढ़कर अजीज ना हो जाऊं। यही वजह है कि हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, अब देखिए कहीं नमाज की बात है, कहीं खाना काबा के तवाफ की बात है कि सहाबा कराम उस हज्जाम का तवाफ कर रहे हैं। और यहां पर मैं आपको हजर अस्वद की एक बात सुनाकर फिर मैं आपके अगले सवाल पर अर्ज करूंगा कुछ। वो ये है डॉक्टर साहिबा के, मैं तो समझती हूं कि आज के प्रोग्राम में सवाल है ही नहीं, सिर्फ जवाब है, क्योंकि अदब और लिहाज का तकाजा यही है कि मैं सवाल ही ना करूं। अल्लाह, और आप ये जवाब देते रहे और हमें समझाते रहे कि अदब का तकाजा क्या है। और हमने अपने आकाए दो जहां हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस तरह अदब के तकाजे हैं, हमारी नई नस्ल को कैसे अदब करना है, कैसे समझना है और आगे कैसे चलना है, ये सारे अदब के तकाजे। डॉक्टर साहब, ये आपकी नवाजिश है, अल्लाह ताला आपको सलामती दे। मैं इतनी बड़ी हस्ती पे क्या सवाल करूं? जी जी, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। ये तो वो बात हो गई कि बस इथा चुप दी जाए अला कोई नहीं सकता, यहाँ पर चुप कर मेहरे अली इथे जा नहीं बोलन दी। हकीकत बात ये है कि ये बिल्कुल खामोश रहने की और सरापा अदब बन के जब वो बात करने की, सुनने का मुकाम है। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, ये सुनने का मुकाम। अल्लाह ताला ये फिक्र आप जो इस वक्त बोल रहे हैं, ये जुमले काश के तेरे दिल में उतर जाए, मेरी बात किसी के दिल पर असर कर जाए तो यकीनी तौर पर यही सब कुछ है। मैं यहाँ एक बात करके तो फिर मैं इख्तिताम की तरफ आता हूँ। डॉक्टर साहिबा, ये भी बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है। जी जी, अगर हमने अदब मुस्तफ़ा को समझना हो ना, अदब मुस्तफ़ा को, तो बुखारी और मुस्लिम पढ़िए। हम सिर्फ सुनते हैं, बल्कि सुनते भी नहीं अब तो बस हमारी मसरूफियात, कारोबार, मामलात, जिंदगी इस तरीके से बिजी हो गए कि रसूल पाक की ज़ात को हमने जुबान तक तो कह दिया लेकिन अमली तौर पर हम बहुत दूर हो गए। लेकिन अल्लामा ने कहा था कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये अल्लाह की जुबान में कहा था। ये शेर आम तो बहुत है लेकिन इसका मफहूम हम नहीं जानते। अल्लाह फरमा रहा है क्या मेरे बंदो की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। अगर ये सारी, अगर तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हो जाए, उनका अदब करने वाला बन जाए, फिर मैं खुद तुम्हारा हूं
लौह कलम क्या चीज़ है। क्या चीज़? तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, यही वजह थी सहाबा करام से बढ़कर ईमान किसी का नहीं, हुजूर की आले पाक से बढ़कर ईमान किसी का नहीं। अगर हम उनकी एग्जाम्पल्स को अपनी जिंदगी में ले आएं तो यकीनी तौर पर ईमान की असल हकीकत हमें समझ में आ जाती है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबी हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, आपका मामूल ये था कि आप जब खाना काबा में के सेहन में जाते और आपको मालूम है कि उसमें एक जन्नत का पत्थर है हजर अस्वद जी, उसको चूमा जाए ना तो उसकी शान ये है कि बंदे के जितने गुनाह होते हैं धुल जाते हैं, वो अपनी तरफ खींच लेता है, वो दोबारा ऐसे हो जाता है कि जैसे अभी पैदा हुआ है, अभी पैदा हुआ है। बड़ी बात। आप उसकी तरफ दूर से हाथ से इस्तेलाम कर लें, इस्तेलाम कहते हैं, वो कर लें तो आपके हाथों के जरिए वो गुनाह अपनी तरफ खींच लेता है और आप पाक साफ हो जाते हैं। इतनी शान वाला हजर अस्वद। लेकिन जब उस हजर अस्वद को चूमने के लिए हम और आप, जो नहीं गए वो जाएंगे, जाके चूमेंगे, जो चले गए मुकद्दरों वाले उन्होंने चूम लिया, हम चूमते हैं इस निगाह से कि हमारे गुनाह माफ हो जाएं। मगर सहाबा कराम का नुक्ता नजर ये नहीं था। सहाबा कराम हजरत उमर फारूक गए, चूमने लगे और चूमने से पहले हजर अस्वद को फरमाते हैं, ए हजर अस्वद, मुझे पता है कि तू फायदा नुकसान नहीं दे सकता। ए हजर अस्वद, तू मत ये सोचना कि मैं तुम्हें इसलिए चूम रहा हूं कि तू जन्नत का पत्थर है। सही। ये मत सोचना कि मैं तुम्हें इसलिए चूम रहा हूं कि तू खाना काबा की दीवार में लगा हुआ है। ए हजर अस्वद, तू मत ये सोचना कि तू मेरे सारे गुनाह अपनी तरफ खींचने की इस्तिताअत रखता है। मैं इसलिए नहीं चूम रहा, मैं तो तुम्हें फकत इसलिए चूम रहा हूं कि मेरे महबूब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें चूमा करते थे। सुभान अल्लाह। अब आप देखिए कि ये आलम हो जाए, साबित हुआ कि अमल जरूरी है, अमल जरूरी। और फिर देखिए अमल भी वो जरूरी है कि दिल में ये सोच के किया जाए कि ये मेरे महबूब नबी ने किया है, बस। बिल्कुल, बेशक बेशक। सवाब यानी निगाह, नुक्ता नजर जो है दिमाग का, दिल का, वो सवाब की तरफ ना जाए बल्कि इस तरफ जाए कि ये मेरे महबूब नबी ने किया है। बिल्कुल। जब ये अमल हो जाए तो फिर वो अमल कबूल ही कबूल होता है। आज नौजवान नस्ल को, जैसा आपने जिक्र किया, आज की नौजवान नस्ल को अदब और मोहब्बत के इन वाकयात को समझते हुए अपनी जात के अंदर अदब बजा लाने की जरूरत है। और सबसे बड़ी बात यहाँ मैं अपने प्रोग्राम के थ्रू ये चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगी कि अपने ड्रामाज में, मूवीज़ में इस तरह के अकवाल, बातें, चीज़ें, अहादीस मुबारका, हमारे जो सफ़र हैं, जो हमारी जो है बैटल्स हैं, हमारी जंगें हैं, उनकी तमाम हिस्ट्री या उसके डायलॉग्स मौजूद होने चाहिए, ताकि हमारे बच्चे ना डायलॉग सीखते हैं। और डायलॉग क्या सीखते हैं कि अगर उसमें वालिदैन की इज्जत हो रही है, तकरीम हो रही है, तो वो उसी चीज़ को अडॉप्ट कर लेते हैं। लेकिन अगर वहाँ तजलील हो रही है तो वो उसी चीज़ को अडॉप्ट करते जा रहे हैं, जिसकी वजह से देखने वाली जो आँख होती है ना, वो ज़्यादा सब्सक्राइब करती है, हर चीज़ को देखती है, सीखती है, बजाय कि आप पढ़ें फिर उसको जाके जो है वो सीखें। देखना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जो चीज़ नज़र आ रही है उसको पहले पाक करें, उसके बाद जो है वो हम अदब के तकाज़ों को सीख सकेंगे। और ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। राइटर्स से भी मेरी गुजारिश है कि आप जब भी ड्रामाज लिखते हैं, मूवीज़ लिखते हैं, कुछ भी लिखते हैं और बनाना चाहते हैं, उस पर कुछ से विजुअलाइज करना चाहते हैं, तो उस पर डायलॉग्स ज़रूर जो है वो हमारी बैटल से लें, हमारे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका को जो है वो उसमें शामिल करें। और इसके अलावा मौला अली के अकवाल लाजमी तौर पे डायलॉग्स में शामिल किए जाएं, क्योंकि आज की जिंदगी की अक्कासी करते हैं। ये कमियां हैं जिसकी वजह से आने वाले वक्त में हमारी नस्लें जो हैं वो बिल्कुल बेरारवी का शिकार है। उनको अंदाजा नहीं है कि सही क्या है, गलत क्या है। अच्छा, कैसी खूबसूरत बात है, सब कुछ करके, अपना सब लुटा के, नौजवान नस्ल जितनी मर्जी शार्प हो जाए, जितने मर्जी लीड क्लास हो जाए, वापस अल्लाह की तरफ ही पलटना होता है, फिर अल्लाह की तरफ आंसू बहा रहे होते हैं। तो भाई जहां से इख्तिताम हो रहा है वहीं से आगाज कर लो। वाह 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 वाह, बहुत खूबसूरत। क्यों माशाअल्लाह, क्यों कर रहे हैं हम ऐसा? हाँ। मैं हमेशा समझाती हूँ बच्चों को भी, वैसे भी यंगस्टर्स को भी, कि क्यों आप वापस अल्लाह की तरफ ही लौटना है। जब तकलीफ होगी, जब कोई छोड़ के जाएगा, जब तो कोई तुम्हारा दिल तोड़ेगा, जब तुम्हें अजियत पहुंचेगी, जब तुम किसी एक अपनी जैसे शख्स को सब कुछ मान के उसे अपना सब कुछ सौंप कर बाद में ये ख्याल करोगे कि मेरे पास तो रहा कुछ नहीं, तो फिर रास्ता अल्लाह का बचेगा।
چاہے تم کتنے ہی پیسے والے کیوں نہ ہو, چاہے تم کتنے ہی لیڈ کلاس کیوں نہ ہو, تو پھر سٹارٹ ہی یہاں سے کیوں نہیں کرتے؟ اللہ ہی سے کیوں نہیں مانگتے؟ بندے سے کیوں کہہ رہے ہو کہ مجھے وقت دو, بندے سے کیوں کہہ رہے ہو کہ مجھے محبت دو, بندے سے کیوں کہہ رہے ہو کہ مجھے یہ دو وہ دو؟ اللہ سے مانگ کے دیکھو. اور تہجد کا وقت جس میں 2 نفل پڑھنے کے لیے میرے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام محمود عطا کر دیا گیا, تو وہی وقت ہے جس وقت 2 نفل ادا کر کے آپ اس شخص کو بھی مانگ سکتے ہیں جس سے آپ محبت کرتے ہیں, جس سے, اور پھر اللہ رب العزت عطا کرتا ہے. بالکل عطا کرتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں. وہ فرماتا ہے میرے بندو اگر تمہارے گناہ سمندروں کے پانی کے قطروں سے بھی زیادہ ہو, زمین میں پائی جانے والی ریت کے ذرات سے بھی زیادہ ہو, درخت کے پتوں سے بھی زیادہ ہو, تو میری بارگاہ میں آ جاؤ اور آ کرنا صرف آنکھ میں سے مکھی کے پر جتنا, یہ حدیث کے لفظ ہیں, مکھی کے پر جتنا آنسو بہا لو, اتنا کام کرنا تمہارا کام ہے. سارے دفتروں کو صاف کر دینا میں مولا کا کام ہے. آنسو کیسے بہتے ہیں جب آپ کو کوئی چھوڑ کے جاتا ہے, آنسو کیسے بہتے ہیں جب کوئی آپ کا دل توڑتا ہے, آنسو کیسے بہتے ہیں جب کوئی آپ کی بے عزتی کرتا ہے, تو پھر یہ آنسو اللہ کے آگے کیوں نہیں بہتے؟ اللہ کی بارگاہ میں جھک جائیں تو پھر مقام بھی سمجھ آتا ہے, پھر اس کا بھی مقام سمجھ آتا ہے, اس کے محبوب کا بھی, اور پھر ادب بھی پیدا ہوتا چلا جاتا ہے. آج کی نوجوان نسل کو بالخصوص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ایک تو ادب کے مختلف طریقے ہیں. پہلا طریقہ ادب کا سب سے بڑا یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کیا جائے. آپ نے جو اعمال اور ان میں بالخصوص اخلاق کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اخلاق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اخلاق کے اعلیٰ ترین درجے پر فائز کیا. پر کا مطلب یہ ہے کہ یہ ٹیبل ہے, یہ کتاب اس ٹیبل پر ہے, یعنی اس کے اوپر, یعنی پوری کائنات کے اخلاق جہاں نقطہ کمال تک پہنچتے ہیں, رسول پاک کا اخلاق اس سے بھی اوپر تھا. میں چاہوں گی کہ آپ بات کو ہم وائنڈ اپ کی طرف لے کر جائیں تاکہ ہم جو ہے وہ اپنے پروگرام کی بالکل میں اسی طرف آنا چاہ رہا ہوں, بس آپ کی اجازت سے میں بالکل اسی طرح, یہ پیغام ہے, میری جسارت نہیں ہے کہ میں آپ کو یہاں پر روکوں, اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے, لیکن کیونکہ ہمارے پاس وقت اتنا ہی ہے, صاف ظاہر ہے ہم نے اسی کے اندر رہ کر بات کو مکمل کرنا ہوتی ہے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ایک تو اخلاق کو سمجھنا ہے, پھر اس کے بعد عبادات کی طرف ہمیں آنا ہے, کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنا, پھر جب دعا کرنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا کرنا, وسیلے سے دعا کرنا. صحابہ کرام کا یہ معمول تھا. بخاری کے اندر ہے کہ جب بارش نہ ہوتی مدینہ کی سرزمین پر تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ مبارک سے دعا کی جاتی, اللہ بارش نازل کرتا. پھر رسول پاک کا نام آ جائے تو انگوٹھے چوم کر آنکھوں پر لگائیں, گردن کو جھکائیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پڑھیں. اور اینڈ پر جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے, جیسے بات شروع کی تھی مقام سے کہ مقام سمجھ آ جائے تو ادب ہو جاتا ہے, اسی طرح اگر ذات سمجھ لی جائے تو پھر بندے کے اندر محبت پیدا ہوتی ہے, اور وہ بندہ جو کسی اور ظاہری چمک دمک میں اور مال و دولت میں یا کسی انسان کی طرف یا کسی ظاہری عام انسان کی خوبصورتی میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے, تو پھر وہ ہوتا اس لیے ہے کہ اس کے اندر خوبصورتی نظر آتی ہے, اس خوبصورتی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ اس کی محبت میں گرفتار ہوتا ہے اور ساری زندگی برباد کر بیٹھتا ہے. میں نوجوانوں سے آپ کی وساطت سے ایک تحفہ لے کر حاضر ہوا تھا آج کہ میں اس کا ضرور ذکر کروں, اور وہ یہ ہے کہ وہ نوجوان اور وہ والدین بالخصوص, وہ مائیں بالخصوص جو اس روزانہ پروگرام کو دیکھتی ہیں, وہ اگر یہ چاہتی ہیں کہ ان کی اولاد کے دل میں دنیا کے کسی شخص کی, دنیا کی کسی ظاہری خوبصورتی کی محبت دل میں پیدا نہ ہو, بلکہ ان کے دلوں میں اس حسین ذات کی محبت پیدا ہو جائے جس ذات کے بارے میں خود اللہ رب العزت نے فرمایا وَالضُّحَىٰ, یعنی اللہ نے جس کے چہرے کی قسم کھا کے جس محبوب نبی کو مخاطب کیا, وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَا, جن کی خوبصورت زلفوں کی قسم کھائی, جن کی چادر مبارک کی قسم کھائی, جن کے چلنے کی قسم کھائی, جن کے اٹھنے بیٹھنے اور معاملات زندگی کی جس ذات کی اللہ نے قسم کھائی, یقینی طور پر اس ذات کو جاننا اور اس ذات کی خوبصورتی کو اپنی آل اولاد میں اور آنے والی نسل میں پہنچانا یہ ہم سب کا فرض ہے. اور اگر ہم وہ پہنچا دیں تو یقینی طور پر پھر دھیان کسی اور خوبصورتی کی طرف نہیں جائے گا, ایک ہی خوبصورتی کی طرف جائے گا, اور وہ خوبصورتی ذات محمد مصطفیٰ ہے. وہ خوبصورتی اگر ہم چاہتے ہیں
کہ نوجوان نسل تک پہنچے. یہ ایک بڑی خوبصورت کتاب ہے جس کا نام ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیکر جمال. اس کتاب میں شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری نے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں لکھی، بلکہ اس کے اندر احادیث لکھی ہیں جن کے ذریعے انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہری حلیہ مبارک بیان کیا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور کیسا تھا، آپ کی گردن مبارک کیسی تھی، آپ کی خوبصورت آنکھیں کیسی تھیں، آپ کا ہاتھ مبارک کیسا تھا. اور اس میں آپ کے تمام اندازے جو ہے وہ ہو جائیں گے. بالکل صحیح. بہت شکریہ بھائی آپ کا کہ آپ تشریف لائے. اور ہم نے یہ جو ہم یہاں ٹاپک ڈسکس کر رہے ہیں نا، ہم جن ہستی کی بات کر رہے ہیں، یہ 1 گھنٹہ اس چیز کے لیے کافی نہیں ہے. یہ تو بس گھنٹوں پہ گھنٹے گزر جائیں، دیاں گزر جائیں تو بھی میرے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان بیان نہیں کر سکتے، ان کے ادب کے تقاضے ہم جو ہے وہ یہاں بیان نہیں کر سکتے. لیکن ناظرین آپ کا بہت شکریہ کہ آپ پروگرام کو پسند کرتے ہیں. مجھے ضرور اس کا جو ہے فیڈ بیک دیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا. سوشل میڈیا پہ آپ کوہینور @9 with ڈاکٹر نبیہہ علی خان ڈیٹ کے ساتھ لکھیے گا. جمعۃ المبارک کے اسپیشل پروگرام کے حوالے سے لکھیے گا تو آپ کو پروگرامز جو اویلیبل ہوں گے. اور زندگی کا یہ جو سفر ہے اس کو آسانیاں اگر آپ بانٹنا چاہتے ہیں تو لوگوں کے لیے آسانیاں کریں، لوگوں کو پیار اور محبت سے. میں کہتی ہوں صرف مسکرا کے بات کرنا سیکھ لیجئے. ایک تو ہم اپنی سنت یہیں پہ پوری کر دیتے ہیں اور پھر جو ہے وہ مسکرا کے جب آپ کسی سے ملتے ہیں تو آپ کی کافی پریشانیاں بھی حل ہو جاتی ہیں اور دوسرا ملنے والا بھی آپ سے دل کھول کے ملتا ہے. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، کل پھر ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل. تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد.